नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला की तौफीक और अल्लाह ताला के फजल और एहसान के साथ बहुत देर से मेरी ये ख्वाहिश थी, कोशिश थी कि मैं जो हमारी एडमिन्स हैं, टीचर्स हैं, माशाल्लाह बहुत सी बहनें हमारे साथ इस सफर में शामिल हैं जो फी सबीलिल्लाह ये काम लेकर चल रही हैं। मैं ये सोचती रही कि आप लोगों से भी कोई मीटिंग हो जिसमें कोर्सेज और ग्रुप्स को हम किस तरह बेहतर बना सकते हैं, इस पर भी बात हो। आप लोगों को कोई इशू, कोई दिक्कत, किसी किस्म की कोई भी परेशानी अगर पेश आ रही है, आप मुझसे शेयर करें। वैसे तो पर्सनल में मैं अल्हम्दुलिल्लाह हाजिर हूँ। आप कभी भी कुछ भी पूछना चाहें, डिस्कस करना चाहें तो। आज मैं थोड़ा सा ये बता दूं कि अल्लाह ताला की तौफीक से 30 मार्च को हमारे बहुत से कोर्सेज का आगाज हो रहा है, जिसमें खास तौर पर 5 तर्जमा तफसीर कह लीजिए, 3 अम्मा पारा है, अम्मा पारा आसान, इसके अलावा अम्मा पारा अल मिसबाहुल मुनीर तफसीर इब्ने कसीर, और तीसरा अम्मा पारा बयानुल कुरान। इसके अलावा चौथा शुरू हो रहा है डेली कुरान, और पांचवा लफ्ज ब लफ्ज तर्जुमातुल कुरान। मेरे ख्याल में आप सब इससे वाकिफ होंगी, फिर भी मैं थोड़ा सा इसलिए आपसे शेयर करना चाह रही हूँ कि हो सकता है आपकी स्टूडेंट्स या कोई और स्टूडेंट ग्रुप में आपको एडमिन देखकर आपसे कोई भी इसके बारे में सवाल पूछे, तो आपको अपने कोर्स के अलावा भी थोड़ी बहुत हाउ नो होनी चाहिए बाकी इदारे में क्या हो रहा है, उसके क्या कोर्सेज हैं। आप अगर अपनी किसी स्टूडेंट कुछ भी पूछती हैं, चलें आप फीडबैक देते हुए अगर आपको ये पता हो कि जी तजवीद इनकी बहुत ही कमजोर है, इनको तो प्रॉपर कोर्स करना चाहिए, सिर्फ जबर पेश की गलती हो तो चले आप मौके पर निकाल दें, बता दें, गाइड कर दें, मगर अगर ज्यादा सूरत हाल खराब है तो प्रॉपर कोर्स के लिए उन्हें रिकमेंड करें, बहुत ही प्यार से उन्हें माइल करें, उन्हें बुरा भी ना लगे, क्योंकि वो यहाँ पर आपसे ये तर्जमा तफसीर इसका सिर्फ फीडबैक सुनने के लिए आई हैं आपके ग्रुप में। लेकिन आपने इतने प्यार से, और मुझे उम्मीद है मैंने आप लोगों का ऐसे इक्का दुक्का कभी मेरी अगर नजर पड़ती है, आप सब माशाल्लाह बहुत अच्छे तरीके से, बहुत एहतराम से, बहुत अखलाक के साथ आप फीडबैक दे रही होती है। मुझे बहुत खुशी होती है, मुझे बहुत शुक्रगुजारी आती है। आप सबको अगर मैं ये कहूं कि आप मेरी दुआओं का नतीजा है, कोई भी काम, कोई भी मकसद, ये वन मैन शो नहीं होता, ये क्या कहते हैं, ये वन मैन आर्मी नहीं होती। मैं अल्लाह ताला से हमेशा दुआ करती थी, अभी भी करती हूँ, कि अल्लाह ताला मुझे बेहतरीन लोगों का साथ मिले जो फी सबीलिल्लाह जज्बे के साथ मेरे साथ इस मिशन को आगे लेकर चले, क्योंकि अकेला इंसान कोई बड़ा काम नहीं कर सकता। ये जमात होती है, उसकी अपनी बरकत होती है, कि वो कहते हैं ना जमात पर अल्लाह का हाथ होता है, अल्लाह की खास मदद होती है। तो आप सब जो है मेरी दुआओं का नतीजा है। मेरे पास अल्फाज नहीं है, ना आपकी तारीफ के ना ही शुक्रगुजारी के। अल्लाह ताला का जितना भी शुक्र अदा करूं कम है, कि आज के दौर में इवन आप सबकी जरूरतें भी होंगी, इसके बावजूद आप इस मिशन में मेरे साथ फी सबिलिल्लाह तैयार हुई हैं। बहुत सी एडमिन्स तो उनके मुझे मैसेज आते रहे हैं कि वो इस काम के लिए वो 1 रुपया भी नहीं लेना चाहती हैं। कमाई के और भी बड़े जराए हैं, इवन कि आप अपने अगर कोई पर्सनल कुछ और कोर्सेज करवा रही हैं, उसका आप लेना चाहें बिल्कुल आप ले सकते हैं, जायज है, ऐसी बात नहीं है। लेकिन मेरा जो मकसद था, मेरी जो नीयत थी, मेरा जो इरादा था और है और रहेगा इंशाअल्लाह ताला, कि कोई एक इदारा ऐसा हो कि जहां सब कुछ फी सबीलिल्लाह हो। जो अभी हमें अल्लाह ताला ने इल्म अता किया है, थोड़ा बहुत जितना भी, आधा अधूरा टूटे फूटे, हम भी इस कार्य खैर में शामिल हों। और मैं आपको ये बताती चलूं कि बहुत सी बहनें इतनी जरूरतमंद होती हैं कि ये यूट्यूब का पैकेज का भी उनके पास ये पैसे नहीं होते हैं, हमें अंदाजा भी नहीं है।
बाज बहनों की क्या मजबूरियां हैं और कितनी जरूरतमंद है। ये और बात है कि फी सबीलिल्लाह माशाल्लाह बहुत अच्छे खानदान की खवातीन भी इसमें आती हैं जो कि अफोर्ड कर सकती हैं, मगर ये हमारा नहीं है। हमने ये नहीं देखना, ना कोई इस पर वो कहते हैं ना कि नजर रखनी है कौन दे सकता है कौन नहीं। बस ठीक है, एक बात डिसाइड कर ली हमने, अल्लाह के लिए करना है, इसका अजर हमने इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला से लेना है, और बस अल्लाह ताला को राजी करना है। और मुझे उम्मीद है कि जितनी भी मेरी टीम है, सिर्फ आप लोग नहीं, बाकी सब भी जो यहाँ मौजूद नहीं भी हैं, तमाम एडमिन्स, तमाम टीचर्स, कोई भी कोर्स में मेरे साथ वो फीडबैक दे रही हैं या किसी तरह करवा रही हैं, सब फी सबीलिल्लाह अल्लाह को राजी करने के लिए इस मिशन में वो मेरे साथ शामिल हुई हैं। अल्लाह ताला हम सब की कोशिशें कबूल फरमाए, हम सब से राजी हो जाएं। तो फीडबैक जब आप देती हैं तो अब इंशाल्लाह ताला जितने भी नेक्स्ट बैचेस आएंगे, आप सबसे मेरी कोशिश यही है, अभी भी आप लोगों से पूछकर इन पांचों बैचेस में कितने दिन होने चाहिए, कौन से दिन होने चाहिए, ये आप सबसे पूछकर ही ये फ्लायर बना है और शेयर किया गया है। तो आपकी आसानी को मद्देनजर रखा जाता है। मैं आप लोगों की, मैंने कहा ना कि बहुत थैंकफुल भी हूँ। आप लोगों का ख्याल भी बिल्कुल मुझे होता है कि मेरी टीचर्स, मेरी एडमिन्स को जिस तरह भी हो सके मैं आसानी इनके लिए मैं करूं, होनी चाहिए। और ये और बात है कि स्टूडेंट्स मेरी अलग से प्रायोरिटी हैं। तो लेकिन ऐसा नहीं है, इंशाल्लाह ताला आपको कभी ये शिकायत नहीं होगी कि मैं स्टूडेंट्स को ज्यादा फेवर कर रही हूँ, या स्टूडेंट को ये नहीं इंशाल्लाह होगी कि मैं टीचर्स को बहुत फेवर कर रही हूँ। दोनों के मैं पॉइंट ऑफ व्यू सुनती हूँ, सारा दिन मैसेजेस आते रहते हैं, अंदाजा होता रहता है कि कहाँ पर कमी है, कहाँ इंप्रूवमेंट हो सकती है। तो ये जो नेक्स्ट बैचेस भी होंगे इंशाल्लाह ताला आप ही लेकर चलें, सारी जिंदगी इसके बैचेस आते रहेंगे नेक्स्ट। अल्लाह ताला मजीद से मजीद काम ले, आपसे पूछकर फीडबैक डेज रखे जाएंगे। तो अभी कुछ बैचेस ऐसे हैं कि जहां मेरी थोड़ी मजबूरी है। बहुत सालों से बहुत स्टूडेंट्स के मैसेजेस मुझे मिल रहे थे कि प्रॉपर कोर्स करवाएं तर्जुमा तफसीर का। तो उसमें अल्लाह ताला की तौफीक से 8 जून से इंशाल्लाह ताला 4 साला कोर्स हमारा शुरू होगा। ये 4 साला कोर्स जब मैं रिकॉर्डिंग करूंगी तो जाहिर है लाइव होंगी फर्स्ट टाइम, लेकिन इसी को साल या 2 साल के बाद डबल रिकॉर्डिंग शेयर करके 2.5 साल के कोर्स की सूरत में भी करवाएंगे इंशाल्लाह ताला। बाकी अल्लाह ताला काम ले, बहुत इरादे हैं, बहुत ख्वाहिशात हैं, अल्लाह ताला जानते हैं। बस अल्लाह ताला काम ले हमसे, हम सब की यही दुआ है। आप लोग भी दुआ किया करें कि वो हमसे काम ले लें, और बस अब वो खुद ही किस तरह से हमारे लिए क्या बेहतर है इंशाल्लाह ताला, और बस राजी हो जाएं। तो ये अब इस तरह से है कि मेरा काम यही होता है कि फर्स्ट बैच है तो मेरी लाइव रिकॉर्डिंग आ जाती है, यानी कि फौरन मौके पर मैं ही शेयर करती रही हूँ। बैच 2 आ रहा है, 3 आ रहा है, अब इसमें एक एडमिन शेयर करेंगी। ये भी आप मुझे बताएं कि कोई और एडमिन शेयर करें और आप फीडबैक दे दें, अगर आप में से कोई खुद शेयर करना चाहता है मेन ग्रुप में जाकर। लेकिन इस चीज का ख्याल रहे कि फिर मेन ग्रुप में अगर आप एडमिन हैं तो कोई गैर मुतल्लिका आपकी तरफ से कोई मैसेज वहां नहीं जाना चाहिए, ऐसा पास्ट में होता रहा है। सिर्फ जो ड्यूटी दी गई है बस उतना ही, वहां पर कोई इधर उधर का दाएं बाएं इवन दीनी पोस्ट करने की भी जरूरत नहीं है। अल्लाह ताला की तौफीक से, अल्लाह ताला की बरकत से अल्हम्दुलिल्लाह इतने ग्रुप्स और चैनल्स हमारे चल रहे हैं। अब तो इंस्टा पे भी ये काम शुरू हो गया है अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये भी आप मुझे बताइएगा कि बाकी फीडबैक आपने कैसे देना। एक बार मैं फिर आपसे बात कर लेती हूँ, अलग अलग तो मैं आप सबसे बात करती रही हूँ, कि थोड़ा सा देख लिया करें, हम डिस्कस कर लेंगे। कुछ तो इतने आसान ग्रुप्स हैं, उसमें अगर स्टूडेंट आपको सिर्फ सुना रही हैं आयत मुबारका और तर्जमा, बस उतना ही सुन लें जितना वो सुना रही हैं। तफसीर की कोई बात नहीं करती है, ना करें, कोई बात नहीं। मैं कहती हूँ जो भी फीडबैक ग्रुप में आई हैं, सबक सुनाना चाहती हैं, तो उनका इतना एहतराम कीजिए, इतना प्रोटोकॉल उनको दीजिए कि उन्हें बड़ा स्पेशल फील हो। उनमें से अगर कोई थोड़ा सुस्ती का शिकार होती भी है तो दूसरी बहनों के साथ आपका रवैया देकर वो भी दोबारा से एक्टिव हो जाए। तो अब ये है कि वो जो सुनाती है वो सुन लें और खूब अप्रिशिएट करें, लेकिन सिर्फ स्टिकर्स और इमोजी के साथ आप रिएक्ट नहीं करेंगी। अगर कहीं वो गलत है तो इंतहाई एहतराम के साथ आप लिखकर या ऑडियो शेयर इसलिए करेंगी कि बाकी स्टूडेंट्स को भी फायदा हो, कि इनसे क्या गलती हुई है, वो तो हम भी करते हैं, तो चले हमारी भी इस्लाह हो जाएगी। तो अगर अब इसमें छोटी मोटी कोई गलती कर रही है, तजवीद की जेर जबर गलत पढ़ रही हैं, बहुत सी बहनें आपको ऐसी मिलेंगी,
जो तजवीज से वाकिफ नहीं है वो डायरेक्ट तर्जमा तफसीर की तरफ आ जाती हैं। तो कोई हर्ज नहीं है, हमारा मकसद कुरान मजीद से जोड़ना है। ये जितने छोटे छोटे कोर्सेज है ना, इनमें से ज्यादातर एक पारे के हैं या सूरतुल बकरा के हैं। ये इसीलिए है कि दिलचस्पी पैदा हो जाए, इसके बाद हमारे इदारे की तरफ से या कहीं दुनिया में जाकर ये प्रॉपर कोर्स कर लें। तो ये आप कुरान मजीद से जोड़ने का काम कर रही हैं, बहुत बड़ा काम कर रही हैं। तो इस चीज को मद्देनजर रखें। अपने स्टूडेंट्स को सबसे पहले अपना इंट्रोडक्शन दिया करें, उनसे लिया करें, नाम सेव किया करें, नामों के साथ पुकारा करें, पर्सनल में भी इन टच रहें। कभी आपका दिल चाहे महीने में लाइव सेशन जैसे मैं कर रही हूँ, आप उनके साथ कर सकती हैं। इधर उधर की बातें ना करें, पर्सनल बातें ना करें, ये मुझे पसंद नहीं है कि आपके बारे में वो पूछ रही हैं। इंटरेस्ट होता है स्टूडेंट्स को, मगर कोशिश करें काम की बात करें, वक्त ना जाया करें। कहाँ रहती हैं, शादीशुदा है कि नहीं, बच्चे कितने हैं और क्या करती, नहीं, ये गैर जरूरी बातें हैं। शायद मैं इनको गलत तो नहीं कहूंगी कि स्टूडेंट से अगर आपकी बॉन्डिंग हो रही है, लेकिन मुझे ये लगता है कि अगर आपका एक बड़ा मकसद है ना, तो उसमें ऐसी बातें, पर्सनल बातें, छोटी छोटी बातें, इन पर टाइम ना लगाइएगा। काम की बात, पढ़ाई की बात, कुरान मजीद की बात, जब भी बात करें कुरान मजीद से बात शुरू हो और कुरान मजीद पर बात खत्म हो। ग्रुप में कभी कोई मोटिवेशनल कोई कोट शेयर करनी है तो ऑथेंटिक शेयर करें, हमारे ही किसी दीनी ग्रुप से या चैनल से लेकर आप शेयर कर सकती हैं। आपकी बहनें, आप चाहे तो रोज उन्हें आप कोई एक इस तरह की कोट शेयर कर सकती हैं कि चलें, जो सबक नहीं सुना रही उन्हें आपसे फायदा पहुंचे। कोई इवेंट आता है, रमदान है, ईद है, उन्हें मैसेज कीजिए ग्रुप में सबको, और जब भी फीडबैक दें उनके नामों के साथ दें। तो ये आप लोगों का जो मैंने बताना था। और किसी की तजवीज ज्यादा कमजोर है, आपको पता हो इदारे में कौन सा कोर्स स्टार्ट हो चुका है या होने वाला है तजवीद का, उनसे पर्सनल में लिंक शेयर कर दें या ग्रुप में शेयर कर दें। और इदारे के जितने भी कोर्सेज स्टार्ट होते हैं, आप अपने तौर पर अपने स्टेटस पे कर सकें, नहीं तो आप पर्सनल में स्टूडेंट पूछती हैं तो आप बाकी लिंक के साथ भी, कोर्सेज के साथ इन टच रहें, एक्टिव रहें और वो भी शेयर करें। तो बहुत एक्टिव होकर काम करें, ये नहीं कि बस ग्रुप भी सोया हुआ है, कोई एक स्टूडेंट ने फीडबैक दे दिया तो ठीक है। तो स्टूडेंट तो इसी तरह आके सो जाती हैं। ये तो पिछले कई सालों से मैं यही देखती हूँ। आप कितना जगा सकती हैं, ये अब आप पर है। अगर एक स्टूडेंट भी आपकी वजह से जागती रहती है और पूरा कोर्स कर जाती है तो ये आपकी कामयाबी है। मैं तो कहती हूँ अगर एक भी नहीं करती ना, आप आवाजें लगाती रहें आपकी तरफ से कि फीडबैक टाइम हो गया है, कहाँ है मेरी बहनें, आए लेसन सुनाए, चाहे आयत सुना दे, सिर्फ, चाहे सिर्फ तर्जुमा सुना दे। किसी को ना कहें कि जी वो क्यों नहीं सुनाया, वो क्यों नहीं किया, जो वो सुना रही है उसमें से करेक्शन कर दे। कोई ज्यादा ही किसी ने गलतियां की हैं तो वो आप पर्सनल में भी बता सकती हैं। ठीक है, तो बाकी इंशाल्लाह ताला अब आपके सामने है। बैच वन अक्सर के जरा टाइम ज्यादा लगा मेरी तरफ से भी, मुझे एक वक्त में कई कोर्सेज लेकर चल रही थी। और सच बात तो यह है कि मेरा अपना भी पहला एक्सपीरियंस रहा, बहुत अच्छा रहा अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन बहुत से कोर्सेज को जरा ज्यादा टाइम लगा। बैच टू थ्री जितने भी आएंगे, वो मैं और इंडिविजुअल हर एडमिन हम डिस्कस करेंगे कि अब इसको कितने महीने का कोर्स होना चाहिए, हफ्ते में कितने दिन शेयर करना है। फीडबैक टोटली मैं टीचर पे छोड़ती हूँ। आप फीडबैक आने के साथ देना चाहें हर स्टूडेंट को, साथ साथ आपकी चॉइस। आप रात को फ्री होती हैं, रात को देना चाहें आपकी चॉइस। 2 दिन बाद अगला लेक्चर आना है, उससे पहले उस सुबह को देना चाहती हैं, आपकी चॉइस। इसमें कोई सख्ती नहीं है, लेकिन ईमानदारी से दें। मेरी रिकॉर्डिंग हर एडमिन जरूर सुने, आपको पता हो कि मैंने क्या बताया था और ये कहाँ गलत कर रही है। और जो बात नहीं आती है या स्टूडेंट ने हटकर बताई है, उनको भी रोक दें कि जितना रिकॉर्डिंग में बताया उतना शेयर करें। आपसे इससे हटकर पूछती हैं, अभी जरूरत नहीं है, उनसे कहीं जितना बताया बस उतना लेकर चलें, स्टेप बाय स्टेप इंशाल्लाह ताला अगले कोर्स की तरफ बढ़ेंगे। तो ये हर गुजरते दिन के साथ मैं भी सीख रही हूँ, आप भी सीखेंगी इंशाल्लाह ताला। अब मैं आप में से हैंड रेस कीजिए, कोई आप अपने ग्रुप के बारे में, अपने कोर्स के बारे में कोई बेहतरी लाने के कोई सजेशन है, या कहीं आपको कोई प्रॉब्लम पेश आ रही है, आप मुझसे डिस्कस कीजिए, बात कीजिए। जी, हैंड रेस कीजिए। ये अब्दुल हादी के नाम से कौन सी एडमिन है मुझे बताइएगा, मैं आपको अनम्यूट कर रही हूँ। अनम्यूट। जी, बाकी तो सबके नाम शो हो रहे हैं। अब्दुल हादी।
किसी बच्चे के नाम पर होगा, लेकिन मैं जानना चाह रही थी कि कौन सी एडमिन है। तो किसी का कोई सवाल नहीं? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I'm Sabah. वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सबा बेटी, कौन सी सबा? हाँ जी मैम, मेरा नाम जी मैं सुन रही हूँ। आपकी आवाज आना बंद होगी। मैं जानना चाह रही मेरा थी कि आवाज आप हो कौन सी रही है। एडमिन है। नहीं, आपकी आवाज नहीं आ रही। चलिए कोई बात नहीं। तो आप ग्रुप में मौजूद हैं? मेरे ज़हन में नहीं आ रहा सबा कौन सी वाली एडमिन है। आप मैसेज कर दीजिए मुझे यहीं पर अगर आप कर सकें। और बाज औकात आ, गलती से भी ऐड हो जाती है, कोई बात नहीं। अब वैसे भी सुनना चाहती है, ठीक है, कोई हर्ज नहीं है। अच्छा जी, और किसी के पास कोई सजेशन? सबा बेटी बहुत माजरत, आपकी आवाज मुझ तक नहीं पहुंच रही। चले जी, समारा साहिबा आई हैं। इनका मैं बता दूं कि ये इस बार जो हमारा कुरान डेली बैच 3 है, वो इंशाल्लाह ताला ये फीडबैक देंगी। अरे हाँ, ग्रुप्स के बारे में तो मैं थोड़ा सा बता रही थी कि आपसे अगर बाकी स्टूडेंट भी पूछती हैं तो ये जो अम्मा पारा है, इसकी बेसिकली 4 कोर्सेज करवाए जा रहे हैं। एक है एडवांस, उसमें हुरूफ मादा और ग्रामर की मदद से मैं एक एक लफ्ज की पहचान करवाती हूँ, तर्जमा और तफसीर। और है सब मुख्तसर, सिवाय कुरान डेली के बाकी सब मैक्सिमम 7 मिनट्स की हैं। तो बाकी जो तीनों अम्मा पारा हैं वो स्टार्ट में एक ही तरह लेती हूँ, एंड पर रेलिवेंट जो तफसीर है वो शेयर कर देती हूँ। तो एक वक्त में कोई अगर एक कोर्स करे तो काफी है। एक वक्त में बहुत ज्यादा ग्रुप्स ज्वाइन कर लेती हैं, फिर खुद ही परेशान होती हैं, फिर कम्युनिटी छोड़ती हैं, तो कम्युनिटी छोड़ने से वो ग्रुप से भी लेफ्ट हो जाती हैं। अब कम्युनिटी में हमारा ये कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की तौफीक से एक प्रॉपर सेटअप है। अब इतने ग्रुप्स को हम खाली नहीं छोड़ सकते, कम्युनिटी में रखना होता है। फिर हमें अपने हर नए आने वाले कोर्स को उसका फ्लायर शेयर करना होता है, तो वो कम्युनिटी बेस्ट ऑप्शन होती है। तो इसलिए हम कहते हैं कि एक वक्त में उतने ग्रुप्स कोर्सेज ज्वाइन करें जिन्हें आप पैटर्न प्रॉपर समझ सकें, उनको फॉलो करें, उसके बाद नेक्स्ट की तरफ जाएं। चौथा शुरू हो रहा है कुरान डेली, बेहतरीन कोर्स है। मुझे ये लगता है कि जब तक किसी भी स्टूडेंट के पास अगर टाइम नहीं है प्रॉपर कोर्स करने का, ये इंशाल्लाह ये बेहतरीन मुफस्सरीन की मैं तफसीर इसमें शेयर करती हूँ। ये भी मुख्तसर होती है, रोज की एक आयत। और पांचवा है लफ्ज बा लफ्ज, जिसमें हरूफ मादा और ग्रामर की मदद से अल्फाज की पहचान, तर्जमा और तफसीर। तो हर ग्रुप डिफरेंट है। आप स्टूडेंट की चॉइस, वो आपसे कांटेक्ट करके पूछेंगे कि मैम ये मुझे मुश्किल लग रहा है, मुझे आसान करना है, आप उधर भेज दें। या मुझे ग्रामर वाला करना है, आप उधर भी भेज दें। एक वक्त में दोनों करना चाहती हैं, अफोर्ड कर सकती हैं, तो वो दोनों कर लें। तो ये आप सबको पता हो कि इन ग्रुप्स में फर्क क्या है। जी समारा बेटी आइए, मैंने आपको अनम्यूट किया था। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जी बताइए, आपकी कोई सजेशन? जी मैं ये कहना चाहूँगी कि मैंने अभी तक खुद जो थोड़ा बहुत मेरा इल्म है, जो थोड़ा बहुत मैंने सीखा है, तो उसमें मैंने ये सीखा है ग्रुप्स में कि मतलब जो फ्री कोर्सेज होते हैं ना, उसको पे लोग ज़रा लाइट लेते हैं ना, मतलब इतना उसको पर तवज्जो नहीं देते। तो थोड़ा-सा उसमें ये होता है कि फिर टीचर अगर ज़रा स्टूडेंट्स को कहें कि आपने मुझे इस टाइम तक लाज़मी सुना देना है, एक टाइम उनको दे देना, तो वो फिर थोड़े एक्टिव हो जाते हैं। यानी ऐसा नहीं है कि अगर अगले दिन शेयर होना है सबक, तो स्टूडेंट्स जो हैं वो अगले दिन पुराना सबक सुना रहे हों। तो वो अगर आपकी इजाज़त हो तो यानी इस तरह मैं कह सकती हूँ कि यानी आपने इस टाइम तक हमें सुना देना है सबक, ताकि मैं टाइम पे फीडबैक भी दे सकूँ। देखिए, पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि आपका जो ग्रुप है ना, इसमें जो फीडबैक वाली स्टूडेंट्स हैं वो बाकियों से कम है, ये ज़हन में रखिएगा। तो सही। उनके साथ भी अगर आप इतने डिसिप्लिन के साथ चलेंगी तो वो और कम हो जाएंगी। सेकंड, एक बात सब एडमिन जहन में ये रख लीजिए, बिठा लीजिए, ये जो हमारा इदारा है ना, ये बेसिकली उन खवातीन के लिए है जो घर में होती हैं या जॉब करती हैं। वो बेचारियां, वो घर के कामों से टाइम निकाल कर
وہ کہیں بھاگی بھاگی تھوڑا سا سبق یاد کر کے آپ کو سنا دیں گی، کبھی لیٹ بھی ہو جائیں گی، بچوں والیاں بھی ہیں، گھر میں سسرال بھی ہیں، بزرگوں کو بھی سنبھالنا ہے۔ تو میرے خیال میں آپ ڈسپلن کے ساتھ ایک بار بتا ضرور دیں، ہونا چاہیے۔ لیکن اس معاملے میں میں بہت نرم ہوں، کوئی میری نرمی کا اگر ناجائز فائدہ بھی اٹھاتا ہے تو کوئی بات نہیں۔ میں تو آپ سے یہ چاہوں گی کہ دل بڑا کرے، کوئی 2 دن بعد بھی سنا دیتی ہیں تو کوئی بات نہیں، وہ سنا تو رہی ہے نا۔ 250 کے گروپ صحیح۔ میں ابھی تک صرف 17 آئی ہیں، آپ کے گروپ میں 16 یا 17، تو ان کو آپ ہوں۔ کسی دن بھی سنا دیں تو آپ سن لیں۔ ویسے آپ کی بات بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں آپ، ہونا ایسے ہی چاہیے، مگر میں نے ڈسپلن کے ساتھ لے کر بھی چل کر بھی دیکھ لیا ہے، جنہوں نے رہنا ہے وہ چلیں گی، جنہوں نے نہیں رہنا آپ جتنے چاہے ڈسپلن سخت کر لیں وہ نہیں رہیں گی۔ تو ہم نے ان کو رکھنا ہے، انشاءاللہ تعالی ان کو لے کر چلنا ہے۔ میں آپ سب سے یہ چاہوں گی، سختی نہیں ہے میری طرف سے، کسی قسم کی سختی نہیں ہے، میرا یہ دل چاہتا ہے کہ ایون آپ بھی سب مصروف ہیں، آپ ہاؤس وائفز بھی ہیں، آپ میں سے جاب بھی کر رہی ہیں، پڑھ بھی رہی ہیں، پڑھا بھی رہی ہیں، میرا یہ دل چاہتا ہے کہ اگر کوئی بھولی بھٹکی اسٹوڈنٹ کوئی 2 دن لیٹ بھی سبق سنا دے نا، اس کو بھی اتنی خوشی اور محبت سے فیڈ بیک دے دیں کہ چلے ٹوٹی پھوٹی چل تو رہی ہے نا، اس کا ہاتھ پکڑ کے لے جائے منزل تک۔ یہ نہ سوچیں چھوٹا کورس ہے بڑا کورس ہے، نہیں، بالکل نہیں یہ میٹر کرتا۔ میں نے چھوٹے کورس بھی کروا کے دیکھے ہیں، بڑے بھی کر کے کروا کے دیکھے ہیں، تو ڈسپلن بالکل ہونا چاہیے۔ لیکن میں نے ایسے اداروں کے ساتھ بھی کام کیا ہے، اتنا ڈسپلن ہوتا تھا، تو جنہوں نے کرنا ہے وہی کرتی ہیں، جو نہیں کر سکتی ہیں وہ چھوڑ جاتی ہیں۔ تو نرمی بالکل ضرور صحیح۔ ملحوظ خاطر رکھیں، آپ کے الفاظ میں نرمی ہو، آپ کے لہجے میں نرمی ہو، کہ ان بہنوں کا دل چاہے۔ تو باقی آپ ایک بار ضرور کہہ کے دیکھ لیں، آپ سٹارٹ لے لیجئے کہ جی اس جی وقت تک انشاءاللہ۔ آپ فیڈ بیک دے دیں، اگر کوئی نہیں دیتی تو سختی نہ کیجیے گا، میں آپ کو یہ سجیسٹ کروں گی۔ جی جی میم، میں ایک اچھا بات جی، اور بھی کہنا چاہوں گی۔ میں نے آپ سے یہ چیز سیکھی ہے۔ ہمیشہ میں نے جہاں جن جن کے ساتھ پڑھا نا وہاں سختی والا ماحول تھا نا، لیکن میں نے آپ سے یہ چیز سیکھی ہے کہ جو سنانا چاہیں وہ سنائیں، یعنی ان کے ساتھ نرمی کرنی ہے۔ تو میں جب آگے جہاں پڑھا رہی ہوں وہاں پہ میں جو ہے نا بہت اسی طرح نرمی ان کے ساتھ کرتی ہوں، اور میں ماشاء یہ اللہ ان کو ماشاء کہتی ہوں اللہ، کہ الحمد اپنی آپ کو للہ۔ سہولت کے حساب سے مجھے سنایا کریں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو ویسے ہی کرتی ہیں پھر۔ دیکھیے سمارا بیٹی، میں نے خود ایسے اداروں میں کام کیا، میں آپ کو بتا نہیں سکتی کہ کتنا ڈسپلن، بلکہ ڈسپلن سے تھوڑا اوپر چلے جاتے ہیں ہم، سختی کرتے ہیں۔ قرآن جی مجید کا سیکھنا سکھانا یہ سختی نہیں ہونی چاہیے، یہ نرمی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، ان کو ہم نے فالو کرنا ہے۔ تو جتنی نرمی آپ کر سکتی ہیں، پھر میں خود ایک عورت ہوں، چلے ایک مرد ادارہ لے کر چل رہا ہے، وہ سختی کرتا ہے تو سمجھ آتی ہے کہ اس کو نہیں پتا عورتوں کے کیا مسئلے ہیں، مجھے تو پتا ہے نا کہ میری بہنیں بیٹیاں ان کے جو میسیجز آتے ہیں، کتنی پریشانیاں ان کی زندگیوں میں، میں ذرا سے سختی کروں گی وہ گروپ چھوڑ کے چلی جائیں گی، تو سختی نہیں۔ اور کسی کو کبھی ریموو نہیں کرنا، میں سب ایڈمن سے کہہ رہی ہوں، صرف سمارا سے نہیں کہہ رہی ہوں، ٹھیک ہے؟ یہ جو میری جو بھی بات ہے وہ سب کے لیے، آج مجھے موقع ملا ہے تو کر لیتے ہیں۔ کبھی آپ کی زبان سے میں یہ لفظ نہ سنوں یا کسی گروپ میں یہ میسج نہ کیجیے گا جی کہ اگر آپ نے لیسن نہیں سنایا میں آپ کو ریموو کر دوں گی، نہیں۔ ریموو صرف اسے کیا جاتا ہے جس کی کمپلینٹ ملتی ہے، جو گروپ میں یا پرسنل میں کسی اسٹوڈنٹ کو بار بار میسج کر کے پریشان کر رہی ہوتی ہیں۔ دینی گروپ سے، میرے جتنے گروپس ہیں ان میں سے بالکل کسی کو آج تک میں نے اس وجہ سے ریموو نہیں کیا۔ میں نے تو آج تک پوچھا بھی نہیں آپ نے کلاس کیوں نہیں لی، میرے دل میں ہوتا ہے کہ ہو سکتا ہے سال میں ایک بار کبھی میری کوئی پوسٹ، میری کوئی ریکارڈنگ، میری آواز سن لے اور اس کا دل بدل جائے، یہ آ جائے، جڑ جائے، تو یہ بس ذہن میں رکھیے گا۔ باقی میری طرف سے اجازت ہوتی ہے، یہ حفظ والی تجوید والی وہ بعض اوقات ان میں وہ سختی کرتی ہیں ڈسپلن کے لیے، تو ان کو بھی میں نے کہا ٹھیک ہے، آپ کو بہتر لگتا ہے، آپ اتنی محنت کرتی ہیں، آپ کو بہتر لگتا ہے آپ ضرور کیجیے۔ ان کے چونکہ لمیٹڈ کورسز ہوتے ہیں 3 to 4 months، ایک نکل بھی گئی تو اگلے میں آ جائیں گی، ہمارے لمبے چلنے ہیں، یہ ہم نے سارے، آپ سب ذہن میں رکھیے گا۔ یہ خواتین ان میں سے کوئی بھی ایسی نہیں ہے کہ جو بہت فری ہیں تو یہ جڑنا چاہ رہی ہیں، تو ہم نے مدد کرنی ہے۔ کون جڑتی ہیں نہیں جڑتی ہیں، چھوٹا کورس کرتی ہیں اس کے بعد بڑا کرتی ہیں یا کچھ بھی نہیں کرتی ہیں، یہ ہمارا پرابلم نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہ آپ کے ذمے صرف پہنچا دینا ہے، اور پھر ایک جگہ یہ بھی فرمایا ہے کہ اگر آپ نرم طبیعت کے نہ ہوتے نا تو یہ سب آپ کے ارد گرد سے چھٹ جاتے۔ تو یہ کچھ چیزیں ہیں جو ہم نے ذہن میں رکھنی ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ جی کسی کا کوئی سوال ہے؟ یہ کسی نے میسج کیا ہے، نسیم بانو،
सॉरी हम स्टूडेंट हैं, कोई बात नहीं बेटी। बस मैं सोच में पड़ गई थी कि मुझे अल्हम्दुलिल्लाह मुझे लगता है कि सब एडमिन्स का आहिस्ता आहिस्ता मुझे उनके नाम और ग्रुप्स याद होते जा रहे हैं। शुरू में मेरी अपनी बहुत ज्यादा मसरूफियत रही, मसरूफियत तो अभी भी बहुत है, अल्लाह की बरकत से बढ़ती जा रही है। लेकिन एक चीज मैंने ये फील की कि मुझे अपनी टीचर से खुद डायरेक्ट कांटेक्ट में रहना है, क्योंकि इस चीज का बाज़ औक़ात मुझे लगा भी कि ये कहीं ना कहीं मेरी तरफ से ये कमी हुई कि मैं डायरेक्ट कांटेक्ट नहीं कर सकी। कभी इनडायरेक्ट किसी दूसरी एडमिन के जरिए मेरा कांटेक्ट रहा या स्टूडेंट के जरिए आपके फीडबैक मिले। तो वो जब तीसरा बंदा बीच में आ जाता है ना, तो वो बात वो नहीं रहती, वो बात कुछ से कुछ बन जाती है, अंदाज को बदल जाता है। तो डायरेक्ट मैंने ये सोचा कि मैं जितनी भी मसरूफियत है, मुझे अपनी टीचर्स और अपनी स्टूडेंट्स को टाइम जरूर देना है। देखें, सिर्फ कोई कोर्स कर लेना ही बहुत बड़ा काम नहीं होता, इनके सवालों को सुना करें। मैंने कहा ना पर्सनल नहीं, लेकिन जो सवाल होते हैं, अब सवाल में ये भी नहीं कि वो फिकी मसाइल पूछ रही हैं। फिकी मसाइल में आप मुफ्ती साहबान के नंबर मैं इंशाल्लाह ताला जल्द शेयर करूंगी, बहुत ढेरों मुफ्ती साहबान के नंबर मुझे मिले, तो उसका मैं वो लिस्ट बनवा के आप लोगों से शेयर करूंगी इंशाल्लाह ताला। वो शेयर करें, लेकिन ग्रुप के बारे में, कोर्स के बारे में, आज की आयत के बारे में कुछ पूछ रही हैं, उनकी बात सुने, उन्हें वक्त दें। अगर आपके पास वक्त नहीं है, आप बुरा ना मनाइएगा। मैंने पास्ट में कई एडमिन्स को मैं ये नहीं कहूंगी कि मैंने उन्हें हटा दिया, मेरी कोई औकात नहीं है। काम देने वाले भी अल्लाह ताला है, काम वापस लेने वाले भी अल्लाह ताला है। माजी में एक दो एडमिन्स को उनकी सख्ती की वजह से और कुछ को ये था कि वो अवेलेबल नहीं होती। स्टूडेंट्स बेचारियां उनको सवाल पूछती हैं, कोई जवाब ही नहीं है, ग्रुप में पूछा हुआ है, ग्रुप में कोई रिप्लाई नहीं है। स्टूडेंट्स के सवाल, आपको पता है कि जब कोई सवाल करता है तो वो उसके लिए उसका सवाल दुनिया का सबसे वो कीमती अल्फाज होते हैं, और मैं और आप उसे हल्का समझ के रिप्लाई ना करें, कितनी बुरी बात है। आता है तो कर दे, नहीं तो उनसे कह दे मैं डॉक्टर हुमा से कहती हूँ कि वो आपको रिप्लाई कर दी, आप डॉक्टर हुमा से कांटेक्ट कर लें। लेकिन हर स्टूडेंट का जवाब जरूर दीजिए। इवन कि उनको ये भी कह दें कि ये इसका जवाब अभी नहीं मिलेगा, कुछ अरसे के बाद, या मुफ्ती साहबान से या जो भी है, लेकिन आपका रिप्लाई जरूर नजर आए मुझे। किसी स्टूडेंट का सवाल ग्रुप में इंतजार करता ना रह जाए। कुछ बातें हैं जो मुझे अच्छी नहीं लगती हैं। एक, मुझे किसी टीचर का जल्दी में रहना। एक वक्त में इतने इदारे क्यों ज्वाइन किए हैं आपने कि अगर आप हमारी स्टूडेंट्स को टाइम नहीं दे सकती हैं। हालांकि मैं कभी सख्ती नहीं करती हूँ कि जी आप हमारे इदारे के साथ ही सिर्फ पढ़ें, सिर्फ यहीं पर पढ़ाएं। मैं ऐसे इदारों में काम कर चुकी हूँ जो ये सख्ती किया करते थे कि इस इदारे के अलावा ना कहीं और पढ़ेंगी ना कहीं और पढ़ाएंगी। आपको खुली इजाजत है, इल्म हासिल करें टिल डेथ, लेकिन ऐसा कभी ना हो कि स्टूडेंट को लगे आप जल्दी में हैं, आप टाइम नहीं दे रही हैं, उनका सवाल इंतजार कर रहा है, किसी एडमिन का कोई रिप्लाई ही नहीं आ रहा उस पर। ऐसा ना कीजिए, कुछ बातें मुझे बुरी लगती हैं, मेरी दिल आजारी होती है। तो मैं आपसे आला अखलाक सबसे देखना चाहूंगी, आप अवेलेबल हो स्टूडेंट्स के लिए, नहीं है तो मुझे बता दें। अल्हम्दुलिल्लाह लंबी लिस्ट है। आप ये ना कहिएगा मैं आपको थ्रेट कर रही हूँ, जहां मैं आपकी शुक्रगुजार हूँ वहां मैं आपको बता दूं, एक लंबी लिस्ट है जो वेट कर रही है कि आप में से कोई टीचर हटे और आपकी जगह वो आए। और फिर याद रखिएगा, ये मैं नहीं हूँ, अल्लाह ताला है, वही काम देते हैं वही वापस लेते हैं। कुछ एडमिन्स का बात करने का अंदाज, जिस तरह वो सख्ती करती थी, आपको रिमूव कर दिया जाएगा, अभी तक लेसन नहीं आया, अभी तक ग्रुप में लेसन, आपको मैंने कहा भी था कि फीडबैक दे दें, ये कर दें वो कर दें। माजरत के साथ मुझे उनसे माजरत करनी पड़ी, ऐसे नहीं चलेगा। ये बेचारी औरतें, घरेलू औरतें, एजड औरतें, इनको आपने कुरान मजीद से जोड़ना है और इसमें आपने गुलू का काम करना है। इतनी नरमी से, मोहब्बत से, शफकत से, आला अखलाक से बिछ जाएं कि वो ग्रुप और कोर्स छोड़ के जाना भी चाहे तो आपकी वजह से ना जा सके, कि इतनी अच्छी टीचर और कहाँ मिलेंगी, इतना लिहाज करती हैं, इतनी नरमी करती हैं। तो वो आपकी वजह से कुरान मजीद से जुड़ जाएंगी। एक बंदे को भी जोड़ दिया ना आपने, आप कामयाब है इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह ताला रिजल्ट नहीं देखते हैं, अल्लाह ताला कोशिश देखते हैं। मैं आज भी कहती हूँ, मैं अपने स्टूडेंट से भी कहती हूँ कि अगर मेरी लाइव क्लास में कोई एक स्टूडेंट भी नहीं आएगा ना, मुझे नहीं फर्क पड़ता, मैं आऊंगी उस एक घंटे में रिकॉर्डिंग करके यूट्यूब पर अपलोड कर दूंगी। अल्लाह ताला को पता है कि जी मैं हाजिर हूँ, मुझे अल्लाह ताला को ही दिखाना है ना कि मैं अपना काम कर रही हूँ। किसी ने कदर करनी है कर ले, नहीं करेंगे तो जो भी ना कदरी करेगा, चाहे स्टूडेंट है चाहे टीचर, आपसे वो आपकी पोस्ट ले ली जाएगी और मैं नहीं लूंगी। फिर बुरा ना मनाइएगा। अक्सर को ये लगता है मैं काम दे रही हूँ, अक्सर को लगता है आपने वापस ले लिया, मैंने नहीं लिया, अल्लाह ताला ने लिया। अपनी गलतियों पे नजर सानी कीजिए, कहाँ गलती हो रही है। और वैसे भी आप टीचर हैं, खूब दुआएं किया कीजिए, अल्लाह ताला आपकी जबान में असर दें,
اللہ تعالیٰ آپ کو استقامت دیں، اللہ تعالیٰ آپ کو نرمی دیں، آپ سے دین کا کام لے لیں، خوب خوب دعائیں کیا کریں ہر روز، ٹھیک ہے؟ تو یہ دعاؤں کا ہی کام ہے، اور یہ توفیق ہے اللہ تعالیٰ کی، ہماری کوئی حیثیت نہیں ہے۔ تو پھر میں آپ کو بتا دوں، اگر کوئی جلدی میں ہو، ٹائم نہیں دے سکتی اسٹوڈنٹ کو، تو آپ مجھے بتا سکتی ہیں، تو کوئی سختی نہیں ہے، لیکن اسٹوڈنٹ کے لیے اویلیبل ہونا پڑے گا، ہونا چاہیے۔ یہ کوئی احسان نہیں ہے کہ اگر ہم فی سبیل اللہ کر رہے ہیں، میں اگر فی سبیل اللہ کر رہی ہوں تو اسٹوڈنٹ میں میرا احسان نہیں ہے کہ جی میں آپ کو ٹائم نہیں دے سکتی، میں جلدی میں ہوں، اور بس اور میں نے ایک دو ایڈمن سے یہ کہتے ہوئے سنا کہ جی مجھے کون سے اس کے میں پیسے لیتی ہوں، چارج کرتی ہوں، ہدیہ لیتی ہوں، فیس لیتی ہوں کہ میں ان کو اتنا ٹائم دوں جتنا میں فی سبیل اللہ میں کروا سکتی ہوں۔ ہاں، میں آپ سے ایگری کرتی ہوں، میں نہیں کہتی کہ آپ نچوڑ کے رکھ دیں، لیکن مجھے ایسے پاگل، ایسے دیوانے چاہیے جو فی سبیل اللہ بھی اپنا آپ نچوڑ کے رکھ دیں، وہ یہ نہ دیکھیں کہ جی سامنے والا نہ مجھے فیس دے رہا ہے نہ مجھے سبق سنا رہا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ چیز جو ہے ذہن میں رکھیے گا۔ میرا یہ سوچنا ہے، میرا یہ جذبہ ہے کہ جس کے لیے کر رہے ہیں نا اللہ کے لیے، تو ہم نے اپنا بیسٹ دینا ہے، کمی نہ رکھیے گا۔ کسی اسٹوڈنٹ پہ آپ کا احسان نہیں ہونا چاہیے کہ فری آ رہی ہیں، ان کو کبھی جتائیے بھی نہیں، غلطی سے بھی نہ کہیے گا کہ جی آپ کو فی سبیل اللہ کروایا جا رہا ہے پھر بھی آپ نہیں سبق سنا رہی ہیں، نہیں کیجیے۔ بس اپنا کام کرتی جائیں، آواز لگاتی جائیں، پکارنے والا وہ بن جائیں۔ سورہ آل عمران کی جو آخری آیات میں جس کا ذکر ہے، بس پکارنے والے بن جائیں، پکار لگاتی رہیں، آنے والے اللہ تعالیٰ خود بھیجیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ بس کام اللہ نے لینا ہے، دعا اور کوشش آپ نے کرنی ہے۔ چلیے جی، فی الحال اتنا ہی، میں نے آدھے گھنٹے کا ہی سوچا تھا، کوئی سوال ہے تو ابھی پوچھ لیں، نہیں تو پرسنل میں پوچھ لیجئے مجھ سے۔ اور آ، مجھے نہیں پتا نیکسٹ کب ٹائم ملتا ہے، یہ جو عید کی چھٹیاں تھیں تو تھوڑا موقع اللہ تعالیٰ نے دے دیا، ادروائز میرے تو کچھ کورسز یہ 24 سے سٹارٹ ہو چکے ہیں، 30 سے پراپر سٹارٹ ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور میں نے ذکر کیا کہ مجھے عید الاضحیٰ تک 5 کورسز مکمل کرنے ہیں، اور عید الاضحیٰ کے بعد 8 جون سے ایک میجر کورس شروع ہو رہا ہے جس پہ میرا بہت زیادہ ٹائم لگے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ سارا دن اس کی تیاری کر کے پھر میں نے لیکچر اگلے دن ڈیلیور کرنا ہے، اس میں آیات بھی زیادہ ہوں گی۔ تو اب یہ جو چھوٹے کورسز ہیں، ان کے بعد یہ 2 3 تو چلتے رہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، 3 منٹس والا چلے گا، قرآنی الفاظ والا چلے گا، تو یہ کچھ چلتے رہیں گے۔ باقی جو ہے وہ سورۃ البقرہ پہ فی الحال سٹاپ لے رہے ہیں، یہ میرا میجر کورس ہوگا۔ اس کے بعد اگر اللہ نے توفیق دی، ایسا نہیں ہے کہ میں نے بریک لگا دی ہے، میرے کچھ کورسز ہیں کہ مجھے جب زندگی میں دوبارہ موقع ملا میں اگلی صورت سے انشاءاللہ تعالیٰ آغاز کر دوں گی۔ جیسے یہ المصباح المنیر فی الحال اما پارا پہ روکا ہے، کیونکہ کوئی اگر صرف اما پارا بھی کر لیں گی بہت ہے۔ اسی طرح یہ بیان القرآن صرف اما پارا پہ، اور یہ جو آسان ترجمہ القرآن ہے مجھے بہت پسند ہے یہ کورس، مگر اس کو بھی عید الاضحیٰ تک مکمل کریں گے سورۃ البقرہ۔ کبھی زندگی میں موقع ملا میں سورہ آل عمران سے آگے شروع کر لوں گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو یہ میرا اپنا چلتا رہے گا، آپ اپنا کام کیجئے، اور بس جذبے کے ساتھ کام کیجئے۔ کہیں کوئی مشکل پیش آئے مجھے بتائیے، میں کبھی نہیں چاہوں گی، میرے ذہن میں بھی ہے، ایسا نہیں ہے کہ میرے ذہن میں بالکل ہے کہ آپ فی سبیل اللہ کر رہی ہیں، آپ پہ اتنا ہی بوجھ ڈالا جائے۔ باقی میں نے کہا کہ میرا دل چاہتا ہے کہ مجھے ایسے کریزی لوگ ملیں، دیوانے ملیں، وہ یہ نہ دیکھیں کہ ہدیہ مل رہا ہے کہ نہیں مل رہا، وہ اللہ کے لیے کریں اور اپنا بیسٹ دیں، اپنا نچوڑ کے رکھ دیں، اپنا آپ اللہ کے راستے میں کھپا دیں۔ اور الحمدللہ مجھے نظر تو یہی آ رہا ہے کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے ایسے ہی ساتھی دیے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارا یہ ساتھ قائم رکھیں، دین کے لیے ہم اس کام کو، اس مشن کو آگے لے کر چلیں۔ اچھا، نورین صاحبہ نے ہینڈ ریز کیا، جی آئیے، ورنہ میں یہ کلوز کر کے جا رہی تھی، میرا تھا کہ میں بس آج ہاف این آور کی بات کروں گی، اور وہ مجھے لگتا ہے میں ہی بولتی نہیں ہوں، شاید پہلی بار بات ہوئی۔ ہاں، میں بتانا یہ چاہ رہی تھی، مجھے نہیں لگتا دوبارہ میری آپ سے کب ملاقات ہوتی ہے، پرسنل میں ان ٹچ رہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ جیسے ہی مجھے موقع ملا، ہو سکتا ہے عید الاضحیٰ کی بریک میں، تو دوبارہ آپ سے میٹنگ کریں گے۔ جی نورین صاحبہ۔ السلام علیکم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تمام ساتھیوں اور آپ کے لیے خاص طور پہ میم جزاک وعلیکم اللہ۔ السلام ورحمۃ اللہ۔ مطلب آپ کی ساری باتیں کوشش کی جاتی ہے فالو کرنے کی، بالکل، اور واقعی بالکل آپ کو جیسے ہم اپنی فیملی کو دیتے ہیں ٹائم، کہ ہمیں ہر بچے کا اپنا پتہ ہوتا ہے کس کو کیا پسند ہے اور وہ کس وقت اس کا موڈ ایسا ہو رہا ہے، تو وہی مطلب ایک شاباش جو ہمارے شاباش، اسٹوڈنٹ ہیں وہ بھی ہمارے بچوں ہی کی طرح ہے۔ تو پہلے میرے 2 بچے تھے، اب الحمدللہ ماشاء آپ اللہ، کی نظر کرم سے اب میرا تیسرا بھی ایک اور الحمدللہ، ماشاء اللہ، تو میں اب 3 خاندان انشاءاللہ لے کے چلوں گی اسی بڑی اپنے خاندان ماشاء کے اللہ، ساتھ۔ تو کوشش یہی ہے کہ واقعی
ہمیں تھوڑا سا نوک نوک بھی کرنی ہوتی ہے ان کو. اگر وہ ذرا سا وہ ہو رہے ہیں تو کوئی ایسی بات نہیں ہے، آپ صرف سلام کا میسج بھی کر کے، یا اگر شاباش میں مطلب شاباش. تو بہت ہے کہ آپ ہر وقت لگتا ہے واقعی کہ ماشاءاللہ حاضر ہیں. جب آپ کو کوئی میسج یا وہ ہوتا ہے تو آپ ماشاءاللہ حاضر ہوتی ہیں. تو یہی کوشش میری بھی ہوتی ہے کہ کوئی میری اسٹوڈینٹس اگر مجھے وہ کرتی الحمدللہ ہے ماشاء اللہ تو بچے بھی ماشاء ٹھیک سے اللہ. اگر ہو رہا ہوتا ہے تو آپ کا میسج آیا ہوا ہے اسٹوڈینٹ کا، کیونکہ میں نے بھی نام سے سب سیو کیے ہوئے ہیں، اور ساتھ میں ایک جگہ اما پارا کیا ہوا ہے، ایک جگہ سورہ البقرہ. تو اسی طرح ہوتا ہے. ماشاء اللہ. بس یہ ہے کہ واقعی صحیح کہہ رہی ہیں کہ بچے چلے جاتے ہیں. تو اب جیسے میرے سٹارٹنگ میں جولائی سے ماشاءاللہ ہوں میں اللہ کی توفیق سے، تو اب اس وقت 30th آئے تھے. اب یہ ہے کہ ابھی میرے پاس ہیں 14-15 اما پارے کے چل رہے ہیں ماشاءاللہ سے، اور ماشاء بڑے اللہ شوق ماشاء سے. اللہ. یعنی ذرا سی وہ نہیں ہے. البقرہ میں صرف 4 اسٹوڈنٹ تھے، لیکن اب وہ بھی ماشاءاللہ اللہ میاں اس میں آبادی میں اضافہ کرے گا انشاءاللہ تعالی. اور انشاءاللہ آگے جو انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ، تو اس میں پوری ایفرٹ کروں گی، پوری کوشش کروں گی کہ میں جو سیکھا ہے یہاں سے، یہیں سے سیکھا ہے لسان القرآن کا. ماشاءاللہ سیکنڈ بیچ میں میرا 57 ہو گئے. لیکن ماشاء اللہ ماشاء اللہ. مجھے جو اس قابل سمجھا میم آپ نے، تو کوشش کروں گی کہ اپنا 100 کی جگہ 200% دے سکوں اپنے اسٹوڈینٹس کو، اور انشاءاللہ. اچھا وہ انشاءاللہ. بس یہی اچھا وہ ہے. نورین صاحبہ، سوری میں آپ جزاک کو اللہ. بیچ میں انٹرپٹ کر رہی ہوں. دیکھیے یہ چیز ایک نوٹ کیجئے گا آپ. نورین صاحبہ ان کا کیا جذبہ تھا، دیکھیں میں کسی کے دل میں تو نہیں جھانک سکتی، تو اللہ تعالیٰ جانتے ہیں. اب جتنی بھی ایڈمنز ہیں، اگر میں پیچھے نظر ڈالوں، کسی کو اگر ایک کام دیا گیا ہے، انہوں نے اگر اپنا کام بیسٹ کیا ہے، بہترین طریقے سے کیا ہے، یقین کیجئے اللہ تعالیٰ میرے دل میں ڈالتے ہیں کہ اس کو دوسرا گروپ بھی دے دیا جائے. اور جس طرح آپ کو ذمہ داری بڑھتی جا رہی ہے، اس کا مطلب ہے پچھلی قبول ہوتی جا رہی ہے، اللہ تعالیٰ آپ سے اور کام لینا چاہ رہے ہیں. تو یہ بہت ہی شکر گزاری کا مقام ہے اور بہت خوشی کا مقام ہے. آپ کو ماشاءاللہ پہلے سے زیادہ گروپ اب آپ کے ہوتے جا رہے ہیں، اور باقی ایڈمن بھی. میں نہیں کہتی کہ آپ ایک وقت میں آپ اتنا ہی کریں جتنا آپ کر سکتی ہیں، مگر جو بھی کریں بہترین کریں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی رہا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم سے قبول فرما لے. یہ بہت آمین. امپورٹنٹ ہے. چلیے جی، میرے خیال میں ابھی کے لیے اتنا کافی ہے، اور میری فیملی بھی میرا ویٹ اچھا آمینہ جی بھی رہتی ہیں. چلیں آئیے آمینہ جی. جی نورین جی آپ یہ میوٹ کر لیجئے. اور آمینہ محسن بیٹی میں نے آپ کو ان میوٹ کیا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میم بس میں اتنا سا کہنا چاہوں گی کہ میم آج کل جو ہم لیڈیز کی جو مصروفیات ہیں یا جو ان کے پرابلمز ہیں، ہر گھر میں پرابلمز چل رہے ہیں، تو میرے خیال میں ہم ایڈمنس کو یہ گروپ ایسے رکھنا چاہیے جیسے ان کے لیے ایک ٹھنڈی ہوا کا جھونکا ہو، کہ ان کو لگے کہ ماشاء یہ اللہ ہمارا ماشاء می اللہ. ٹائم ہے. اور میرے خیال میں میم ہر ایک انسان کے اندر ایک بچہ ہوتا ہے اور اس کو اپریسیشن چاہیے ہوتی ہے. اور میرے خیال میں یہ ایسا ہونا چاہیے ہمیں ان کو فیڈ بیک دیتے ہوئے کہ ہم اس کو اتنا اپریشیٹ کریں کہ ان کا دل کرے بار بار ہمارے پاس آنے کو، اور ان کو لگے کہ کہیں تو کوئی ہے ایسا جو ہماری ایفرٹس کو ماشاء سمجھتا اللہ ہے، ہماری ماشاء ایفرٹ کو اللہ. سمجھنے کے بعد اس کو اپریشیٹ کرتا ہے. تو میم میرے خیال میں شاباش یہ چیز جو ہے وہ شاباش. بہت امپورٹنٹ ہے. اور جتنے آج کل کے سائیکولوجیکل ایشوز ہیں، میرے خیال میں یہاں پہ ان گروپس میں آ کے وہ لیڈیز اپنے آپ کو ایکسیلنٹ ایکسیلنٹ. یہی وہ تو پوائنٹ ہے جو میں آپ سے بات کر رہی ہوں کہ کہیں تو انہیں کوئی اپریشیٹ کرے، جی جی کہیں میم تو انہیں بالکل ایسے ہی. سکون ملے. اور اب قرآن جی جی مجید کی کلاسز میں اگر ہم ڈسپلن اور سختی کو اتنا زیادہ کر دیں گے تو وہ کہاں جائیں گی؟ قرآن بالکل میم مجید ایسے میں ہی. ہی تو سکون ڈھونڈنے آتا ہے. اور دیکھیں یہ آمینہ جی کو بھی اللہ تعالیٰ نے ان کا قبول فرمایا، اور ابھی ان کا بیچ 2 انہیں ایک اور دوسرا گروپ اللہ تعالیٰ نے دے الحمد دیا ہے. للہ الحمد للہ میم الحمدللہ. بالکل. اور یہ میں ایک چیز میم دیکھتی ہوں، بیسیکلی میں بالکل بھی میں اپنے آپ کو اس قابل نہیں سمجھتی تھی کہ اللہ دیکھیے تعالیٰ مجھ اللہ سے اس تعالیٰ طرح سے بہتر کام لے سمجھتے گا. ہیں نا آپ کس قابل ہیں ماشاءاللہ. اور عاجزی اچھی جی. بات ہے، اچھی چیز ہے، اور بس اسی طرح میم کام ایک اور کرتے چیز ہے رہیں. چھوٹی سی کہ یہ جو ابھی میم نے ایک ان سے پہلے میم نورین سے پہلے جو میم تھی، انہوں نے ایک بات کی کہ بھئی مطلب ہمیں ان کو کہنا چاہیے کہ ایک ٹائم لمٹ آپ کے پاس ہے. میم میری جو کلاس ہے وہ جو فیڈ بیک ہے وہ 5 days چلتا ہے. تو اس میں میم میں اس طرح سے کر لیتی ہوں، اگر ان کو یہ سجیشن اچھی لگتی ہے تو میں یوں کر لیتی ہوں کہ میں اپنے پاس جو بھی اسٹوڈنٹ مجھے جو آئے سنا دیتا ہے تو میں اس کو اپنے پاس ریٹن فارم میں رکھ لیتی ہوں. تو میم اس میں یہ ہوتا ہے کہ وہ جب وینسڈے آتا ہے یا تھرسڈے آتا ہے تو میں وہ ایک جو رف میرے پاس وہ ہوتا ہے اس کو میں شیئر کر دیتی ہوں. اور اس سے یہ ہوتا ہے، میں نے خود اس چیز کو نوٹ کیا ہے کہ اس سے یہ ہوتا ہے جن اسٹوڈنٹس کے نیم کے ساتھ 1 یا 2 ٹک ہوتے ہیں یا کسی کے ہوتے ہی ہیں، وہ ایک دم سے جاگتی ہیں، اچھا ان کا نام آگے میرا نام بھی نہیں آیا. تو وہ اس ماشاء کی اللہ. وجہ سے نا وہ اتنا ایک دم سے گروپ میں مجھے وہ بوسٹ ملتا ہے.
اور پھر کچھ اسٹوڈنٹ ایسی بھی ہوتی ہیں کہ وہ پورا ہفتہ وہ بزی رہتی ہیں، کوئی جاب کرتی ہیں، کوئی بچوں سے، پھر وہ یس سیٹرڈے کو آ کے مجھے کہہ دیتی ہیں کہ میم سنا دوں. تو مجھے آپ کی بات مجھے ہمیشہ یاد آتی ہوتی کہ ہم نے لوگوں کو قرآن کے ساتھ جوڑنا ہے. تو اگر مجھے سیٹرڈے کو بھی سنا دیتی ہیں، سنڈے کو بھی، ایون منڈے کو بھی سنا دیتی ہیں، میں ماشاء کبھی اللہ. کبھی میرا جو اٹینڈنس ہے وہ بہت لیٹ ہو جاتی ہے، منڈے تک چلی جاتی ہے پورے ویک کی اٹینڈنس. جی تو جی میں کہتی ہوں کہ کوئی بات میرا نہیں میم. یہ جو ہے یہ کوئی بات نہیں، اس میں اگر لیٹ بھی ہو جاتی ہے، لیکن اگر اس اسٹوڈنٹ کو وہاں پہ نظر آئے گا کہ میری یہی آیات میم نے سن لی ہیں اور اس کے بعد اس کو اکنالج بھی کر لیا، اپریشیٹ بھی کر لیا، فیڈ بیک بھی مل گیا، تو وہ ان کی جو خوشی ہوتی ہے نا، وہ خوشی میرے خیال میں میری سب سے بڑی کامیابی ماشاء ہوگی. اللہ ماشاء اللہ شاباش. اچھا مجھے یہ خیال آیا کہ جی آپ میم. سب کے لیے یہ گروپ دوبارہ سے جو ایڈمن گروپ ہے نا جس میں میں نے یہ لنک شیئر کیا ہے تفسیر کا، یہ ترجمہ تفسیر کا ایڈمن گروپ الگ سے ہے، وہ میں نے کھول دیا ہے. اس میں آپ اٹینڈنس بھی شیئر کریں یا اٹینڈنس رہنے دیں، اٹینڈنس مجھ سے پرسنل میں شیئر کریں سب. لیکن آپ کے یہ جو آئیڈیاز ہیں، جیسے اب یہ جو ہے آمینہ اپنا بتا رہی ہیں، نورین صاحب اپنا بتا رہی ہیں، تو اگر آپ کوئی ایکٹیویٹی دیتی ہیں، کوئی ٹیسٹ لیتی ہیں یا کچھ آپ نے کچھ بھی پول کروایا، آپ اس گروپ میں ہم سے شیئر کریں. ہم باقی ایڈمنس کو بھی پتا چلے کہ جی آپ کس طرح لے کر چل رہی ہیں، تو وہ بھی انہیں بھی آئیڈیا ملے گا. تو آپ سب بہنیں ایک دوسرے کے نمبر بھی سیو کریں. آج میں گروپ میں ایک بار آپ سب کے نام کے ساتھ میسج کر دیتی ہوں. ایک دوسرے کے آپ نمبر سیو کریں. گروپ میں اپنی کچھ بھی آپ اسپیشل کروا رہی ہیں تو وہ شیئر کریں، باقیوں کو آئیڈیا ملے گا. دیکھیے ہم نے مل کے چلنا ہے. میرا خود یہ پہلا تجربہ ہے. مجھے بھی اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ہر روز ہر اسٹوڈنٹ ہر ٹیچر سے سیکھنے کو ملتا ہے. مجھے لگتا ہے کہ جب بھی میں ایک کلاس لیتی ہوں یا کسی ایک انسان سے ڈیل کرتی ہوں تو وہ میرا تجربہ بڑھ رہا ہے ہر ہر کسی کے ساتھ ڈیل کرنے سے، کلاس لینے سے. تو یہ بھی آپ مجھے بھی ہو سکتا ہے آئیڈیا ملے آپ لوگوں سے کہ جی جن گروپس میں کروا رہی ہوں تو اس طرح ہونا چاہیے. اور مجھے ایسا ملا ہے، یہ جو ہماری روبینہ جمشید صاحبہ ہیں، یہ جو افیرہ ارشد اتنی چھوٹی سی ہیں، ینگ سی بچی ہیں یہ یونیورسٹی کی. اب ان کے آئیڈیا سے مجھے انسپریشن مل رہی ہوتی ہے اور میں کہتی ہوں کہ اچھا میں اپنے اسٹوڈنٹس کو اس طرح سے لے کر چلوں گی، یہ بات اس طرح سے کروں گی، یہ پول ایسے کرواؤں گی، اٹینڈنس ایسے شیئر کروں گی. ان کی ایک آئیڈیا ہے نا. تو آپ لوگ بھی ضرور شیئر کریں، بہنوں کی طرح اس گروپ کو لے کر چلیں. ہم نے صرف یہ کوئی ادارے کے لیے نہیں، اللہ کے لیے کرنا ہے، دین کے لیے کرنا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سے ہماری یہ کوششیں قبول فرمائے، ہم سے دین کا کام لے لیں. تو اور بھی کچھ آئیڈیاز ہوں آپ اس گروپ میں مجھ سے شیئر کر سکتی ہیں. بعض اوقات کلاس میں لائیو سیشن میں وہ چیز جو ہے وہ یاد نہیں آتی، بعد میں یاد آتی ہے. مجھے آیا کچھ خیال تو میں میسج کر دوں گی اور آپ لوگ بھی ضرور کیجیے گا. ٹھیک ہے جی. تو پھر میں یہ کلوز کر دوں سیشن یہاں پر. چلیے میرا خیال ہے اب اور کسی کا سوال نہیں ہے تو میں ان شاء اللہ تعالیٰ 24 آورس میں سوتی بھی کم ہوں اور زیادہ تر میرا موبائل اور اسٹوڈنٹس اور یہ آپ لوگوں کے ساتھ ہی میرا وقت گزرتا ہے. پڑھنے اور پڑھانے کے بعد جتنا بھی ٹائم ہوتا ہے نا وہ میں ضرور، میری کوشش ہوتی ہے کہ میں رپلائی کروں. تو ان شاء اللہ تعالیٰ اور کہیں کوئی آپ کو لگ رہا ہے کہ تھوڑا برڈن ہو رہا ہے مجھے بتائیں. کہیں کوئی آپ کو لگ رہا ہے کہ نہیں یہ آئیڈیا یہ سجیشن آپ دینا چاہتی ہیں مجھے بتائیں. مجھے اچھی لگے گی گروپ میں شیئر کر دیں گے. آپ خود بھی گروپ میں شیئر کر سکتی ہیں. آپ کہہ سکتی ہیں میں مجھے یہ خیال آیا تو کیوں نہ اس طرح کریں. کیا ہوگا میں کہہ دوں گی نہیں بیٹی ابھی پاسبل نہیں ہے تو برا نہیں منائے. کوئی ہم پرسنل تھوڑی ہو رہے ہیں، نہ میں آپ کو اس طرح سے جانتی ہوں نہ آپ مجھے جانتی ہیں. یہ تو ہم اللہ کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں. تو دین کے لیے سجیشن بھی دیں، کام بھی کریں، ایکسپیریمنٹ بھی کریں. کچھ نیا کرنے سے کبھی گھبرائیں نہیں، کریں، نئے ایکسپیریمنٹ کریں. کیا ہوگا نہیں سکسیسفل ہوں گے نیکسٹ ٹائم نہیں کریں گے، مگر اگر ہو گئے تو نیکسٹ جنریشن کو کتنا فائدہ ہوگا انشاءاللہ تعالی. چلیے جی اللہ تعالیٰ سے دعا کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہم سے پہلے تو ہمیں توفیق عطا کریں، یہ دین کا کام ہم سے لے لیں، ہمیں اس کام کی توفیق عطا کریں، بہترین طریقے سے کرنے کی توفیق عطا کریں. اللہ تعالیٰ ہمیں استقامت عطا کریں. روز دعا کیا کریں، استقامت کی اصل چیز استقامت ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ ہم سے قبول فرما لے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. بس اللہ تعالیٰ قبول فرما لے اور اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے. بس انشاءاللہ تعالیٰ جب ہمارا مقصد اللہ تعالیٰ کی رضا ہوگا، اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا ہوگا، تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کی خاص مدد ہمارے ساتھ ہمیشہ رہے گی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.